अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर, क्या हाल है बेटा? आप लोग ठीक हैं? हम लोग हिस्सा नज़म हमने स्टार्ट किया हुआ है। उसकी नज़म सुराग़ रारू, उसके 3 अशार रहते थे, 4 मैंने आपको करवा दिए थे। आज हम वो मुकम्मल करेंगे। इस तरीके से हमारी नज़म जो है वो मुकम्मल हो जाएगी। बेटा जो पहले 4 अशार हमने किए थे, उसमें मुख्तलिफ़ हवालों से शायर ने जो है ज़मीन पर बनने वाले मुसाफिर की तगोदो से, कोशिश से बनने वाले निशानात और उन मुसाफिर किस तरीके से अपने निशानात छोड़ता है और क्यों छोड़ता है, क्यों जो है वो अपनी अज़मत और हौसले की दलील दूसरों के सामने साबित करने के लिए वो इतने बड़े इक़दाम उठाता है। ये सारी चीज़ें जो थी वो पहले 4 अशार में जो हैं वो बयान की गई। कभी उसने सांप का हवाला दिया, कभी उसने घोड़ों के सुमों की हवाला दिया, कभी उसने ज़मीन पे काफ़िला गुज़रता है तो गर्दो गुबार का हवाला दिया, कभी उसने जो है वो सनम तराश का हवाला दिया, कभी जो है उसने जो है वो यूँ कह लो कि किसी मकसद को ज़िंदा रखने के लिए जो की जाने वाली कोशिश है उसका हवाला दिया। और ये तमाम जो है अमूर उसने इसलिए सामने आपके पेश किए कि वो ये इंसान के लिए ऐसी बाहिम्मत और हौसले की दलील बन जाएं कि जो हर शख्स जो है वो इस चीज़ से आगाह हो जाए कि जो हरकत है उसमें बरकत है। अब जो हमारे अगले 3 अशार हैं ये हैं आसमान से मुतल्लिक। मतलब पहला जो शेर है, यूं ही ये राह की है जिसका नाम कहकशां, यूं ही ये नक्शे कदम माह नीरो ताबा। अब ये बेटा यूं ही इसी तरह रास्ता का कहकशां, आपको पता है बहुत से सितारों का झुरमट है जो एक सफ़ेद रस्ते की सूरत में आसमान पर दिखाई देता है। माँ चाँद को कहते हैं, नीर ताबा चमकते हुए सूरज को कहते हैं, ठीक है। और ये यूँ कह लो कि इसमें अब आसमान और उससे जितनी भी रिलेटेड चीज़ें हैं उनको उसने बयान किया है। इसमें इसने बताया कि इसी तरह ये रास्ता है जिसका नाम कहकशां है, यूं ही चांद और चमकते हुए सूरज के कदमों के ये निशान। आज इस तरीके से ये है कि तशरीह तलब जो ये शेर है ना बेटा, इसमें शायर ने जो है अब आसमान पर पहले ज़मीन पे बनने वाले निशानों की तरफ तवज्जो दिलाई, अब आसमान को उसने मौजूए सुखन बनाया। मुसाफिर ज़मीन को तस्खीर करने के आसमान पर अपनी अज़मत के झंडे गाड़ने लगा है। कहकशां की अहमियत, इंसान को हरकत का पैगाम देना, सफ़र कामयाबी का ज़रिया है। ये सब वो तमाम चीज़ें हैं जो इसने उसको शायर ने बयान की है। अगर बेटा आप देखो जाए तो ये चीज़ ये है कि जो अपने ख़यालात की वज़ाहत इस दलील से शायर भी यूँ भी कर सकता है कि आसमान पर भी एक सफ़ेद रास्ता दिखाई देता है जिसे कहकशां कहते हैं, जिनमें रोशन और चमकती हुई चाँद और सूरज के कदमों के निशानात दिखाई देते हैं जो मुसलसल सरगर्म सफ़र हैं। ये चीज़ उसको बयान किया गया है कि सूरज, चाँद, सितारे मुसलसल सफ़र में हैं, कहीं भी अपने सफ़र का इख्तिताम नहीं कर रहे। मंजिल की तलाश, मंजिल को पाने की जुस्तजू जो है वो ने मुसलसल हरकत में रखे हुई है और उसी हरकत को लेकर वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। अगर आप इसे देखा जाए तो बेटा ये जो है कि चाँद और सूरज जो हैं ये सफ़र करते हैं, ये भी अपने निशान छोड़ते हैं। ऐसे निशान छोड़ते हैं जैसे मुसाफिर ज़मीन पर चलते हुए अपने निशान छोड़ता है, ये है। और ये वही पैगाम है। चाँद ने निशान छोड़ा है कि दिन आ गया है, सूरज ने ये निशान छोड़ा है कि रात आ गई है, और उसके लिए वो कोई सस्ताने का मौका नहीं है, उसके लिए वो कोई आराम का मौका नहीं है। अगर इस लम्हे वो यहाँ से ग़रूब है तो दूसरे लम्हे कहीं किसी और जगह पर उसका तलू है। तो ये जो चीज़ें हैं ये मुसलसल हरकत में हैं और हरकत को जो है बढ़ाते हुए ये इंसान को इस तरह जो है इंसान की रहनुमाई करते हैं कि आगे बढ़ो, आगे चलो, आगे जाओ, और हमेशा अपने आप को सरगर्म सफ़र को, जो रुकता है वो उसकी मौत है, जो ठहरता है उसकी मौत है, और जो हमेशा सफ़र में रहता है वही मंजिल और वही मकसद को पा लेता है। दूसरा शेर है बेटा इसका, वो उसको देखा जाए तो वो भी इसी से रह है, यूं ही गर्दे सरेरा खुशनुमा तारे रवां हैं जिनकी जबीनों से हुस्न के दारे। शायर ने चांद तारे जो किसी राहरू की मंजिल की निशानदेही कर रहे हैं, इन चांद तारों को इंसान की कदमों की धूल करार दिया है। जैसे आप आसमान तारों से भरा हुआ हो ना, तो जहाँ पर कुछ इकट्ठे तारे नज़र आते हैं तो वैसे जो हैं वो ऐसे एक सफ़ेद धारा बना देते हैं, तो ऐसा लगता है कि आसमान पर गर्द उड़ रही है, धूल उड़ रही है। तो यूं भी शायर ने जो है इंसान को उन चांद तारों को भी
انسان کے قدموں کی دھول قرار دیا ہے۔ انسان ہمیشہ متحرک اور منزل تک پہنچنے کے لیے، اس سرگرم رہنے کے لیے اس کو جو ہے ہمت دلائی ہے، اس کو اندر جوش دلایا ہے، اور اس کو بتایا ہے کہ رہنما بہت مل جاتے ہیں۔ کبھی رہنمائی کرنے والے زمین کے ذرے بن جاتے ہیں، کبھی آسمان کے تارے بن جاتے ہیں، لیکن شرط اس کی یہ ہے کہ آپ آغاز کرو۔ جب تک آغاز نہیں کرو گے، آپ منزل کی اہمیت، منزل کی قدر و قیمت سے آپ کبھی بھی واقف نہیں ہو سکتے۔ اسی طریقے سے عزم اور حوصلے کو بلند رکھا جائے، کہیں بھی اپنے عزم اور اپنے حوصلے کو پسپایا نہ جائے۔ مشکلات آتی اسی لیے ہیں، کٹھن راہیں بنتی اسی لیے ہیں، آگے سے روڑے اٹکائے اسی لیے جاتے ہیں کہ انسان اپنے آپ کو پسپا کر دے، انسان اپنے ہتھیار ڈال دے، اور جہاں پر انسان ہتھیار ڈال دیتا ہے وہیں پر اس کی عظمت، یہ یوں کہہ لو کہ ناکامی اور نامرادی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ نے انسان کو مسلسل سفر میں رکھا ہے۔ اگر انسان دیکھے تو انسان کا اپنا وجود جو ہے وہ ایک سب سے بڑی سفر کی مثال اس کے سامنے وہ ہے۔ وہ کہاں سے کہاں تک سفر کرتا ہے، کیسے کیسے ارتقاء جو ہے وہ حاصل کرتا ہے، کیسی کیسی جو ہے وہ مراحل سے گزرتا ہے، اور تب جا کر ایک پائے تکمیل تک وہ جا کر پہنچتا ہے۔ یہاں پہ بھی شاعر نے سے کہا کہ انسان کو ہمیشہ متحرک اور منزل مقصود کے لیے تلاش سرگرم عمل رہنا چاہیے۔ چاند ستارے تک کے کائنات کی تمام اشیاء حرکت میں ہیں، اور انسان تو اشرف المخلوق ہے، سب سے بہترین مخلوق ہے، اور اس کی زندگی کی کشمکش اور جدوجہد میں شامل ہونے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا کہ اگر وہ جو ہے اس چیز کو جو ہے اشرف المخلوق ہونے کے باوجود جو ہے وہ اگر ان تمام چیزوں سے جو ہے وہ ہاتھ اٹھاتا ہے، تو پھر یہ سمجھ لو کہ وہ انسان نہیں ہے، وہ اس نے اشرف المخلوق ہونے کا جو ہے ثبوت نہیں دیا، اور اس مقام و مرتبے کو اس نے اچھے طریقے سے جانا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس نے پرکھا ہی نہیں ہے۔ تیسرا شعر ہے بیٹا، اس میں جو ہے وہ چیز ہے کہ زمین کا نور ہے، آسماں کی زینت ہیں، کسی کی شوخی رفتار کی علامت ہیں۔ اس میں شاعر نے بیان کیا ہے کہ یہ جو آسمان پر موجود چاند و تارے ہیں، یہ آسمان کی زینت اور خوبصورتی کا باعث ہے، اور زمین کو بھی روشن اور منور کیے گئے ہیں۔ اسی طریقے سے بیٹا حقیقت یہ بیان کی گئی ہے کہ انسان نے اس قدر ترقی کر لی ہے کہ اپنے قدم چاند پر رکھے، زمین کے ساتھ ساتھ خلا کی تسخیر کا کام بھی جاری ہے، اور یہی جو نیک اور صالح لوگ ہوتے ہیں جنہیں زمین کی زینت کہا جائے تو بے جان ہوگا، جو آپ کے سامنے آپ کا مقصد آپ کو تعین کر کے دیتے ہیں، آپ کی زندگی کا یوں کہہ لو کہ جو حقیقت ہے اس راز سے پردہ اٹھاتے ہوئے کہتے ہیں، اور یوں چیز یہ ہے، اور انہی لوگوں کے رستے پہ چلتے ہوئے، انہی رہنماؤں کے رستے پہ چلتے ہوئے بہت سے لوگ جو ہیں اپنی منزل کو پا لیتے ہیں۔ اسی طریقے سے یہ ہے کہ اگر دوسرے مفہوم سے دیکھا جائے تو انسان اس قدر ترقی کر چکا ہے کہ چاند اور دوسرے تمام سیارے جو ہیں ان پر بھی زندگی کے آثار جو ہیں وہ ڈھونڈ رہا ہے۔ تو شاعر نے یہاں پر یہ بھی بیان کیا ہے کہ یہ سب انسان کی ہمت اور حوصلے کی بدولت ہو گیا۔ انسان کو منزل تک پہنچنے کے لیے دوسروں کے بتائے ہوئے راستوں پر سے رہنمائی لینی چاہیے، کہ ان راستوں پر چل کر کئی مسافر کامیاب ہوئی ہیں، تو اگر ہم بھی انہی رستوں کو اپنائیں گے جو بلند ہمت و حوصلے والے رستے ہیں، تو ہم کامیابی ہمارا بھی مقدر ضرور ہے۔ لکیر اور نشان چھوڑنے والے دوسروں کے لیے نشان اسی لیے چھوڑتے ہیں کیونکہ وہ باہمت اور باحوصلہ ہوتے ہیں، اور آپ پھر آگے آنے والے لوگوں کی مرضی کہ وہ پر چلے یا نہ چلے۔ سانپ کو اگر اپنی زندگی کا ڈر ہو، خوف ہو کہ انسان مجھے پا لے گا، مجھے ختم کر دے گا، یہ ہوگا، تو وہ کبھی بھی اپنا نشان نہ چھوڑے، لیکن اس کے اندر ہمت ہوتی ہے، اس کے اندر حوصلہ ہوتا ہے، اور وہ انسان کو دعوت پیغام دیتا ہے، دعوت عمل دیتے ہوئے اس کو اکساتا ہے، اور اپنا نشان چھوڑتا ہے، ثبت کرتا ہے زمین پر کہ میں یہاں سے جو ہے وہ گزر چکا ہوں۔ یہاں پر بھی یہی چیز ہے کہ آسمان پر موجود ستارے کسی بھی کی رفتار، تیزی اور شوخی کی علامت ہے، اور یہ تیزی، رفتار، یہ شوخی جو ہے یہ انسان کی ہمت کی بدولت ہی ہو سکتی ہے۔ اوکے کلاس، اللہ حافظ۔